बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। जी नाज़रीन, आज हम आपकी खिदमत में हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का किस्सा लेकर हाजिर हुए हैं। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के छोटे भाई हैं और उनसे 14 साल बाद हज़रत सारा से पैदा हुए। उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 100 साल और हज़रत बीबी सारा की उम्र 90 या 95 साल हो चुकी थी। अल्लाह ताला ने जब उनकी पैदाइश की बशारत फरिश्तों के जरिए दी तो उन दोनों को बड़ा ताज्जुब हुआ। कुरान करीम में है, वबश्शरनाहा बिइस्हाक़ व मिन वराइ इसहाक़ याक़ूब। सूरह हूद आयत नंबर 71। इस बशारत के वक्त बीवी सारा पास ही खड़ी थी। सुनकर बोली, या वैलता अलिदु व अना अजूजुम व हादा बाली शैखा इन हादा लशैउन अजीब। सूरह हूद आयत नंबर 72। बनी इसराइल के तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम आप अलैहिस्सलाम के औलाद में से हैं। नबी पाक खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, करीम बिन करीम बिन करीम बिन करीम यूसुफ बिन याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैं। आप अलैहिस्सलाम ने 160 या 180 साल की उम्र में वफात पाई और वालिद माजिद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बराबर अल-कुलैल नामी मकाम में दफन हुए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को परवरदिगार ने बुढ़ापे में पहले हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम अता फरमाए, फिर 13 साल के बाद हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की बशारत दी, जैसा कि फरमान रब्बी है। और बिलाशुबा हमारे भेजे हुए फरिश्ते इब्राहिम के पास बशारत लेकर गए। उन्होंने इब्राहिम को सलाम किया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी सलाम किया। थोड़ी देर बाद इब्राहिम बछड़े का भुना हुआ गोश्त लाए। वो तो फरिश्ते थे, खाते पीते कुछ न थे, अगरचा बज़ाहिर इंसान नजर आते थे। उन्होंने गोश्त की तरफ अल्तफात भी न किया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिल में ख्याल आया कि शायद ये मेरे दुश्मन होंगे, क्योंकि उस जमाना में जिससे कोई दुश्मनी करता था तो उसके हाथ से कुछ न खाता था। उन फरिश्तों ने भी खाने की तरफ हाथ न बढ़ाया, जैसा कि परवरदिगार आलम जल्ल जलालहू का इरशाद है। फिर जब देखा कि उनके हाथ खाने की तरफ नहीं बढ़ रहे तो खटक गए और दिल ही दिल में उनसे डरे। उन्होंने कहा कि डरो नहीं, हम लूत अलैहिस्सलाम की कौम की तरफ भेजे गए हैं। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी खड़ी थी, वो हंस पड़ी। बस हमने उसको इसहाक की खुशखबरी दी और इसहाक के आगे याकूब की। उसने कहा, एक खराबी, क्या मुझे बच्चा होगा? हालांकि मैं तो बुढ़िया हूँ और ये मेरे शोहर भी बूढ़े हैं। ये तो एक अजीब बात है। फरिश्तों ने कहा, क्या तुम अल्लाह के हुक्म पर ताजुब करती हो? इब्राहिम के घर वालों, तुम पर अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें हैं। बेशक अल्लाह निहायत काबिल तारीफ बड़ी शान वाला है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी। तफसीर इब्न कसीर में लिखा है कि जो फरिश्ते हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को हलाक करने आए थे, वो पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घर वारिद हुए नौजवान लड़कों की शक्ल में थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनकी बड़ी ताज़ीम की और उनकी मेहमानदारी के लिए जल्दी जल्दी बछड़े का गोश्त गर्म पत्थरों पर सेंक कर यानी कबाब बना कर लाए और दस्तरखान पर खुद भी मेहमानों के साथ बैठ गए। और आप अलैहिस्सलाम की बीवी बीबी सारा खिलाने पिलाने में मशगूल हुई। चूंकि फरिश्ते खाना नहीं खाते, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कीमत दे दीजिए। उन्होंने पूछा, क्या कीमत है? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू करना और खाकर अल्हम्दुलिल्लाह कहना, यह है इसकी कीमत। अल्लाह ताला की तरफ से बशारत। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम की तरफ देखा, फिर आपस में कहा, फिल वाक़या ये इस बात के काबिल हैं कि खुदा ताला इनको अपना खलील बनाए। अब भी उन्होंने जब खाना शुरू नहीं किया तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिल में ख्यालात गुजरने लगे। हजरत बीवी सारा खड़ी हुई थी। फरिश्तों ने असल बात बता दी कि हम इंसान नहीं फरिश्ते हैं, हम कौम लूत पर अजाब लेकर आए हैं ताकि उनको हलाक किया जाए। और साथ ही ये बशारत भी दे दी कि इस नाउम्मीदी की उम्र में हजरत बीबी सारा के यहाँ बच्चा पैदा होगा। बीबी सारा ने ताजुब किया कि मैं भी बुढ़िया हूँ और मेरे शौहर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी बूढ़े हैं, तो हमें बच्चा कैसे पैदा होगा? फरिश्तों ने कहा कि खुदा के कामों में ताजुब
تعجب کرنے کی ضرورت نہیں، تم پر خدا کی رحمت اور برکت ہو۔ اے گھر والوں، بیٹے کے بعد پوتا یعقوب بھی ہوگا۔ اس کے 7 دن بعد حضرت بی بی سارہ کو حمل ہوا اور 9 ماہ کے بعد حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خدا کی تعریف بیان کی، جیسا کہ ارشاد باری تعالی ہے، شکر ہے اس اللہ کا جس نے مجھ کو بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق دیے۔ بے شک میرا رب دعا کا سننے والا ہے۔ اے میرے پیارے رب، مجھے نماز قائم کرنے والا بنائیے اور میری اولاد میں بھی، اور اے میرے رب میری دعا قبول فرمائیے۔ اے ہمارے رب مجھے معاف فرمائیے اور میرے والدین کو اور مومنین کو اس روز جب کہ حساب قائم ہوگا۔ فائدہ: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے وعدہ کیا تھا کہ میں جا رہا ہوں لیکن تیرے لیے دعا کرتا رہوں گا، لیکن جب خدا تعالی نے فرما دیا کہ یہ ازلی مشرک ہے اس لیے دعا کارگر نہیں، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے والد کے لیے دعا کرنی چھوڑ دی۔ سورۃ ذاریات میں بھی ارشاد ہے، وَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ، بشارت دی اس کو ایک سمجھدار لڑکے کی۔ اور اسی طرح حضرت اسحاق علیہ السلام کی بشارت سورۃ الحجر میں بھی ہے، اِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ، بلا شبہ ہم تجھ کو ایک سمجھدار لڑکے کی بشارت دینے والے ہیں۔ بہرحال جب حضرت اسحاق علیہ السلام 8 دن کے ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کا ختنہ کرا دیا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی شادی اور وفات: حضرت اسحاق علیہ السلام جب جوان ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کی شادی اپنے بھتیجے بتویل کی نہایت خوبصورت لڑکی رفقہ سے کرا دی۔ رفقہ کے شکم اطہر سے 2 فرزند پیدا ہوئے، عیسو یا علیس، اور حضرت یعقوب علیہ السلام دوسرے فرزند تھے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی محبت بڑے لڑکے کے ساتھ تھی اور والدہ حضرت رفقہ کی محبت چھوٹے لڑکے حضرت یعقوب علیہ السلام سے تھی۔ جب حضرت اسحاق علیہ السلام نہایت بوڑھے ضعیف البصر ہو گئے تو اپنے بڑے لڑکے سے فرمایا کہ شکار کر کے لا اور مجھے اچھا کھانا کھلا، میں تیرے لیے برکت کی دعا کروں گا، کیونکہ وہ شکاری تھا۔ حضرت رفقہ سن رہی تھیں کیونکہ انہیں چھوٹے لڑکے حضرت یعقوب سے محبت تھی، اس لیے انہوں نے جلدی سے عمدہ کھانا تیار کر کے حضرت یعقوب علیہ السلام کو دیا۔ انہوں نے والد بزرگوار کے سامنے کھانا رکھا۔ کھانے کے بعد آپ علیہ السلام نے برکت کی دعا کی۔ حضرت عیسو جب شکار کر کے آئے اور یہ ماجرا سنا تو ان کو یہ بات نہایت ناگوار گزری، پھر وہ حضرت یعقوب علیہ السلام سے کینہ رکھنے لگے۔ والدہ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو مشورہ دیا کہ اپنے ماموں کے ہاں چلا جا جس کا نام لابان ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے ماموں کے پاس چلے گئے۔ پہلے تو حضرت اسحاق علیہ السلام ہمیشہ مکہ مکرمہ آتے جاتے رہتے تھے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملاقات کرتے رہتے تھے۔ جب آخر عمر میں بالکل ضعیف ہو گئے اور نظر بھی بالکل ختم ہو گئی تو اس دار فانی سے رخصت ہوئے۔ وفات کے وقت عمر مبارک 160 سال تھی۔ اپنی والدہ ماجدہ بی بی سارہ کی قبر مبارک کے پاس ملک شام کنعان شہر میں دفنائے گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ جی ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری اگلی ایسی ہی دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل قصص المشاعر لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کامنٹ کریں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔